बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा का अगला गवर्नर कौन होगा? ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब बहुत से लोगों के पास नहीं है, और ये राज दो लोगों ने अपने सीने में दफन किए हुए हैं। एक हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी और दूसरे हैं आसिफ अली ज़रदारी, यानी पीपल्स पार्टी की जो सीनियर क़यादत है। उन्हें भी ये पता नहीं है कि आखिर कौन खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर होगा, और बहुत से लोग इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप के लिए पुरुम्मीद हैं कि उन्हें ही ये गवर्नरशिप मिलेगी और वो खैबर पख्तूनख्वा के अगले गवर्नर होंगे। देखते हैं कि कौन कौन है, कहाँ कहाँ से हैं और वो क्यों इस सीट के लिए ख़ुद को अहल समझते हैं। सबसे पहला नाम फैसल करीम कुंडी साहब का है। फैसल साहब अभी तक खैबर पख्तूनख्वा से मुंतखब हुए थे 2008 से 2013 के दरमियान, फिर डिप्टी स्पीकर रहे कौमी असम्बली के, और वो इस वक्त पार्टी के मरकज़ी तर्जुमान हैं। बहुत ही करीब हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी के, आसिफ अली ज़रदारी साहब के, और उनसे मुताल्लिक बताया जाता है क्योंकि पार्टी क़यादत ने पसंद करती है जिस तरह से वो वोकल हैं, बात करते हैं, मीडिया को काफ़ी अच्छे तरीके से हैंडल करते हैं और एक बेहतरीन तर्जुमान की हैसियत से काम कर रहे हैं। इसलिए उनका चांस बहुत ज़्यादा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अगले गवर्नर का जो एक ताज है वो उन्हीं के सर पे सजे। और बहुत से लोग यही कह रहे थे कि वो नाम तो फ़ाइनल ही है, और क्योंकि डेर इस्माइल ख़ान से अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला बन गए हैं, तो उनके लिए एक ही रुकावट है कि एक ही ज़िले से गवर्नर भी और एक ही ज़िले से वज़ीर आला भी आ जाए। तो ये वाहिद रुकावट है जो कि फैसल करीम कुंडी के रास्ते में है, बाकी कोई ऐसी बात नहीं है। वो इस ओहदे के लिए अहल भी हैं, इस ओहदे को चला भी सकते हैं और बहुत अच्छे अंदाज में एनर्जेटिक भी हैं, समझदार भी हैं, पूरे सूबे को समझते भी हैं। तो बहुत सी उनके पास इस वक्त खूबियाँ मौजूद हैं, तो इस ओहदे के लिए वो अहल भी हैं और उनका नाम आ भी सकता है। लेकिन रुकावट ये एक है। दूसरा नाम है जो बहुत ज़्यादा इस वक्त एक्टिवली सामने आ रहा है, वो है सैयद ज़ाहिर अली शाह साहब का। पेशावर से उनका ताल्लुक़ है और वो साबिक़ सूबाई वज़ीर सेहत रह चुके हैं, पार्टी के साबिक़ सूबाई सदर रह चुके हैं। और क्योंकि बहुत वक्त हो गया, उनके वालिद बेनज़ीर के साथ ही थे, फिर ये ख़ुद बेनज़ीर के साथ रहे, फिर आसिफ अली ज़रदारी साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जब भी बिलावल पेशावर आते हैं उन्हीं के पास उनका क़याम होता है। तो ये तमाम चीज़ें हैं जिसकी वजह से उनका भी नाम चल रहा है कि वो बहुत ज़्यादा इस वक्त कलीदी हैं, और आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो उनके ऊपर हाथ रख सकते हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी के वो काफ़ी करीब हैं, लेकिन ज़ाहिर शाह साहब की हमशीरा जो है वो 2 मरतबा सेनेटर रह चुकी है और इस बार भी सेनेट में उन्हीं का नाम है और ऐन मुमकिन है वो सेनेटर बन जाएंगी, सेनेटर रुबीना खालिद। तो उसके बारे में कहा जाता है कि जी एक ही फैमिली को सेनेटर भी और गवर्नर भी, सिर्फ ये एक नुक्ता है जिसकी बुनियाद के ऊपर कोई मसला बन सकता है। अदरवाइज़ पेशावर से ताल्लुक़ है, और देखा जाए तो गवर्नर का जो कोटा है वो पिछले कुछ टाइम से पेशावर को ही मिलता आ रहा है। इकबाल ज़फ़र झगड़ा साहब भी पेशावर से थे, शाफरबार साहब भी पेशावर से थे, ग़ुलाम अली साहब भी पेशावर से हैं। तो इस तरह से हो रहा है कि वज़ीर आला पेशावर का नहीं आ रहा, तो चले गवर्नर ही पेशावर का आ जाए। तो यहाँ पे इनका चांस बन रहा है कि वो गवर्नर बन सकते हैं। उनकी हमशीरा का नाम भी चल रहा था कि बहुत ज़्यादा चांस है कि पीपल्स पार्टी यहाँ पे एक खातून को मौका दे, और उस ख़वातीन के नाम में पहला नाम ही रुबीना खालिद का, क्योंकि वो बहुत पहले से पार्टी के साथ है। जैसे हमने जिक्र किया, 12 साल से वो सेनेटर हैं, भाई के साथ भी रही हैं, फैमिली वाइज वो इसी पार्टी के साथ रही हैं। तो उनका बहुत चांस था कि वो आके यहाँ पे सेनेटर, यहाँ पे गवर्नर बने, लेकिन क्योंकि उनका नाम सेनेट में आ गया है, वो सेनेटर बनने जा रही हैं, तो फिर थोड़ा चांस उनका कम लग रहा है कि वो गवर्नर के ओहदे के लिए जाएँ। गो के वो इस वक्त जो ख़वातीन विंग है उसकी सरबराह हैं, और काफ़ी एक्टिवली उन्होंने इस ख़वातीन विंग को इंतहाई मुश्किल हालात में, पीपल्स पार्टी के यहाँ पे हालात अच्छे नहीं हैं लेकिन उन्होंने उसको यहाँ पे एक्टिव रखा हुआ है। अगला जो नाम आ रहा है वो आ रहा है अमजद आफरीदी साहब का। अमजद आफरीदी साहब पार्टी के सूबाई तर्जुमान हैं, लेकिन उनका मसला ये आ रहा है कि वो पार्टी के साथ बहुत टाइम से नहीं है। पार्टी के अंदर से बहुत इख्तिलाफ़ात हैं उनके हवाले से कि हमारे पास बहुत से पुराने लोग हैं, अभी कुछ अर्सा कबल उन्होंने पार्टी को ज्वाइन किया है, 4-5 साल हुए हैं, वो आज़ाद हैसियत में एमपीए थे, फिर पार्टी में शामिल हुए। अभी हाल ही में उन्होंने पार्टी का टिकट पर इलेक्शन लड़ा, लेकिन वो हार गए, और भाई के लिए उन्होंने मुस्लिम लीग नून से उनके भाई खड़े थे अब्बास आफरीदी साहब, उनके उन्होंने अपना उम्मीदवार भी विड्रॉ किया। तो कोहाट के अंदर कोहाट की ही पीपल्स पार्टी की लीडरशिप उनके खिलाफ है। उनको ये मसला आ रहा है कि वहाँ मकामी लोग उनके खिलाफ हैं। मोहम्मद अली शाह बाचा जो सूबाई सदर हैं, उनका नाम बहुत ज़्यादा एक्टिवली आ रहा है, और वो पार्टी के बहुत लॉयल और बहुत पुराने वर्कर हैं। अगर देखा जाए तो मोहम्मद अली शाह साहब, जिस इलाके से उनका ताल्लुक़ है मलाकंड से, मलाकंड को छोटा लड़काना कहा जाता है क्योंकि वहाँ पे पीपल्स पार्टी बहुत ही मजबूत है। तो मोहम्मद अली शाह बाचा के बारे में कहा जा रहा है कि वो एक मजबूत कैंडिडेट हैं, और कुछ ख़ास ऐसे स्पेसेस हैं नहीं जहाँ से वो आप कहें कि उनको नाकामी है या उनकी कमी है। मैक्सिमम
باکسز جو ہیں وہ چیک کر رہے ہیں۔ ماضی میں وہ معاون بھی رہے ہیں وزیر اعظم کے، جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو ان کے امکانات بھی بہت زیادہ ہیں کہ انہیں یہاں سے گورنر لگایا جائے۔ صوبائی صدر بھی ہیں اور پارٹی کے ساتھ بھی رہے ہیں، مشکل وقت میں ہی پارٹی کے ساتھ رہے ہیں اور ابھی پارٹی کے ساتھ ہی ہیں۔ کبھی پارٹی کو انہوں نے کہیں پہ دھوکہ نہیں دیا، ساری ڈیلنگز وغیرہ پارٹی کی وہی کرتے ہیں۔ جو اگلا نام ہے وہ آ رہا ہے جو شجاع صاحب ہیں ہزارہ سے، وہ بھی پارٹی کے بہت لائل ورکر ہیں۔ 2008 سے 2013 کی مخلوط حکومت میں صوبائی وزیر خوراک تھے، اس وقت پارٹی کے صوبائی جنرل سیکرٹری ہیں، لیکن ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی صحت انہیں اس بات کی اجازت نہیں دے رہی کہ وہ کوئی زیادہ بڑی ذمہ داری نبھائیں۔ وہ کہ ان کا چانس بہت تھا، پارٹی چاہتی تھی کہ ہزارہ سے کسی کو نامینیٹ کیا جائے اور ہزارہ سے ایک بندہ آئے تاکہ پارٹی ہزارہ میں بھی ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر سکے، تو وہاں پہ ان کا ذرا سا یہ ایک موقع آ رہا ہے، مسئلہ آ رہا ہے ان کی صحت کا کہ وہ مسئلہ ہوگا۔ ایک نیا نام طلحہ محمود صاحب کا آیا ہے کہ طلحہ محمود صاحب وہ پارٹی انہوں نے جوائن کی ہے اور آصف علی زرداری صاحب ان کے سر پہ یہ تاج رکھ سکتے ہیں، اور مسئلہ یہ آ رہا ہے ان کا کہ وہ سینٹ کے لیے بھی امیدوار ہیں، تو عین ممکن ہے وہ سینیٹر بن جائیں، اور وہ ایک کاروباری شخصیت ہیں، کیا وہ اتنا ٹائم دے سکیں گے یا نہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ صرف شخصیت تو نہیں بٹھانی، پیپلز پارٹی کو بھی بہتر کرنا ہے، تو پیپلز پارٹی میں ان کو آئے وقت ہی کتنا ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی کو وہ مضبوط کریں گے، تو ان کا یہاں بیٹھنا آصف علی زرداری صاحب کے لیے تو بہتر ہوگا، لیکن پیپلز پارٹی کو شاید وہ سپورٹ نہ مل سکے، وہ حمایت نہ مل سکے، اور پیپلز پارٹی کی جو تنظیم ہے وہ بھی اس فیصلے کو زیادہ کوئی ویلکم نہیں کرے گی، تو یہ مسئلہ بھی ان کے لیے آئے گا۔ اگلا نام ضیاء اللہ آفریدی صاحب کا آ رہا ہے، گو کہ یہ نام بہت کم ہے لیکن اس لیے آ رہا ہے کیونکہ ان کا تعلق آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ بہت ہی طویل ہے، بہت ہی گہرا تعلق ہے، اور آصف علی زرداری صاحب جب خیبر پختونخوا کی پوری قیادت سے ناراض تھے، ان کے کچھ مسائل چل رہے تھے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ، ایک ٹائم پہ سامنے آئی بھی تھی بات، بوگو کے بہت سے لوگ اس کا انکار کر رہے ہیں، لیکن تب بھی بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ آصف علی زرداری صاحب کراچی سے کیوں فلائی کر رہے ہیں، اور وہ فلائی کر کے سیدھا پشاور آئے، گورنر ہاؤس پشاور میں انہوں نے سٹے کیا، اور اگلے دن وہ گئے ضیاء اللہ آفریدی کے بیٹے کی جو ایک شادی کی تقریب تھی، نکاح تھا، وہاں پہ وہ شریک ہوئے، تو ضیاء اللہ آفریدی صاحب کا تعلق براہ راست زرداری صاحب کے ساتھ ہے، ان کو یہ ایج ہے کہ وہ وہاں سے آئیں گے اور پشاور سے ان کا تعلق ہے، اور دوسرا یہ کہ یہاں پہ پی ٹی آئی کو کاؤنٹر کرنا ہے تو وہ پی ٹی آئی کے اندر سے نکل کے آ کے اس پارٹی میں بیٹھے ہیں، اور اب کافی ٹائم ہو گیا ان کو اس پارٹی کے اندر، 2 الیکشن بھی ہو گئے اسی پارٹی کے اندر، اسی ٹکٹ پہ وہ لڑ رہے ہیں، میئر کے لیے بھی انہوں نے پارٹی قربانیاں دی، تو پارٹی کے اندر ان کا بھی ایک اچھا خاصا ہولڈ ہے اور پارٹی ان کو ویلکم بھی کرتی ہے، کوئی ایسی تنظیم کا مسئلہ نہیں ہے، تو ان کا بھی کافی امکان لگ رہا ہے۔ اور اب 11th آر پہ بالکل آخر میں آ کے ایک نیا نام سامنے آیا ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ نیا نام جس طرح سامنے آیا ہے انہی کا سب سے بڑا چانس ہے، اور وہ ہے عاصمہ عالمگیر صاحبہ۔ عاصمہ عالمگیر صاحبہ، ان کا تعلق پشاور سے ہے، مشیر رہ چکی ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب کی حکومت میں، ان کے جو شوہر ہیں عالمگیر خان صاحب، وہ وفاقی وزیر مواصلات تھے، ان کا بیٹا اس وقت ایم پی اے ہے، وہ خود اس وقت ایم این اے ہے ریزرو سیٹس کے اوپر، اور ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ پشاور سے ہی ایک گورنر آئے، پشاور میں پارٹی کو فعال کیا جائے اور ایک خاتون گورنر لائی جائے، پشاور میں خیبر پختونخوا میں پہلے کوئی خاتون گورنر آئی نہیں، تو یہ ہما جو ہے وہ آ کے بیٹھ سکتی ہے عاصمہ عالمگیر صاحبہ کے سر پہ۔ پارٹی کے اندر جو اس وقت امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں وہ عاصمہ عالمگیر صاحب کے ہی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ انہیں یہاں سے گورنر بنایا جائے گا، اور ساتھ ہی یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ زیادہ وقت نہیں ہے اب، جو کہ بلاول بھٹو زرداری نے ایک نجی محفل میں یہ بات کی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ عید کے بعد بہت جلد یعنی چند روز کے اندر ہی آپ کو نیا گورنر بھی نظر آ جائے گا، اس کا نام بھی اناؤنس ہو جائے گا اور اس کی حلف برداری بھی بہت جلدی ہی ہوگی، تو اگلے 8 سے 10 دن کے اندر آپ کو یہ سب کچھ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اب ان ناموں میں سے کون سا نام فائنل ہوتا ہے یا کون سا نام فائنل ہو چکا ہے، یہ صرف اور صرف بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کو پتہ ہے۔ عاصمہ عالمگیر صاحبہ کی جو نامینیشن ہے وہ اس لیے بھی تگڑی ہے کہ یہ باقی سب آپس میں بھی رساکشی کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، تو کیوں نہ ایک ایسے بندے کو لایا جائے جس کا نام کہیں پر نہ ہو اور ان سب کی لڑائی ختم ہو جائے اور وہ آ کے گورنر بن جائے۔